अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं महर वकार अनवर। आज का जो पॉडकास्ट है वो जो 1 साल हुकूमत को मुकम्मल हो चुका है उस हवाले से है कि हुकूमत ने 1 साल में अवाम को कितना रिलीफ दिया है और अब तक जो महंगाई की शरह है उसमें कितने फ़ीसद इजाफा हुआ है। आज की जो हमारी पॉडकास्ट की मेहमान है वो खूबसूरत शख्सियत है और इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, उसका नाम है मरियम तारक। बहुत शुक्रिया आपने टाइम दिया। बताइएगा कि कितने फ़ीसद जो है वो अब तक हुकूमत ने अवाम को रिलीफ दिया है और कितने फ़ीसद जो है वो महंगाई की जो शरह है उसमें कमी वाक़ई हुई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया कि आपने इस प्रोग्राम में मुझे इनवाइट किया और इस टॉपिक पे अपने अल्फाज आपको बताऊं और आवाम को बताऊं, उसके लिए थैंक यू सो मच। और जैसा कि हम सबको पता है 2024 गुज़रा है, हुकूमत को 1 साल से ऊपर अरसा हो गया है और किसी चीज़ में भी कोई भी कमी नज़र नहीं आई, ना ही तालीमी अदारों में और ना ही हेल्थ डिपार्टमेंट में। अगर आप चले जाएँ तो हर चीज़ की कीमतें बढ़ती ही जा रही हैं, कमी तो किसी चीज़ में भी नहीं आई। तो अब जो मौजूदा हुकूमत है इसने कितने फ़ीसद इजाफा किया है? अगर अदवियात की बात की जाए, इसके साथ साथ अगर हेल्थ डिपार्टमेंट में जो मुख्तलिफ इसके अलावा चीज़ें हैं उसमें कितने फ़ीसद तक इजाफा हुआ है? अगर आप हेल्थ डिपार्टमेंट में जाएं तो 50 to 70% जो है वो कीमतों में इजाफा ही हुआ है, कमी तो किसी चीज़ में नहीं आई। और हुकूमत जो है कि वो गवर्नमेंट सेक्टर्स सारे तोड़ के न्यू बनवा रहे हैं। उनका फोकस ये है बिल्डिंग्स पे कि बिल्डिंग्स अच्छी होंगी तो आवाम को उससे फ़ायदा होगा, लेकिन आवाम को बिल्डिंग से फ़ायदा नहीं, आवाम को मेडिसिन से फ़ायदा है। अगर वो ये जो पैसा बिल्डिंग बनाने में तोड़ के, जो अच्छी खासी बिल्डिंग्स हैं उनको तोड़ के वो रिपेयर करवा रहे हैं, अगर वही वो पैसा मेडिसिन में इन्वेस्ट करें तो गरीब आवाम को रिलीफ मिलेगा। अभी जो इलाहाबाद 2 लाख की आबादी के करीब यहाँ पे शहर है, ज़िला कसूर का सबसे बड़ा ये कारोबारी मराकज़ है। यहाँ पे एक ही जो है वो मॉडल रूरल हेल्थ सेंटर हस्पताल मौजूद है, उसकी भी यही सूरत हाल है कि यहाँ पर करोड़ों रुपए लगा के पहले भी इसकी बिल्डिंग जो है वो न्यू तैयार की गई है, अब फिर वही सूरत हाल है। इसकी बड़ी वजह क्या है? यहाँ पे ये जो बिल्डिंग्स तैयार की जा रही है इसका लाएअमल क्या होना चाहिए? ये बिल्डिंग्स जो बन रही है, ये जो हमारे यहाँ के MPA MNA साहब हैं उनको लगता है कि हम बिल्डिंग्स बनवाएंगे और हम आवाम से वोट्स हासिल करेंगे, सब कुछ करें, लेकिन वो सिर्फ हर कोई अपना ही बेनिफिट सोच रहा है ना। अगर वो ये चीज़ सोचे कि हम हुकूमत से आगे अपने जो बड़े हैं उनको जाके रिक्वेस्ट करें, उनको अपील करें कि ये बिल्डिंग्स की बजाय अगर आप मेडिसिन दें। अब देखें हॉस्पिटल्स में जाए, डॉक्टर्स नर्सेज सब हैं, अवेल हैं, ये नहीं है कि अवेल नहीं है, लेकिन उनके पास उनका एक ही जवाब होता है, जी वो पर्ची पे लिख देते हैं कि जी ये जाके आप मेडिसिन स्टोर से रेफर कर दिया जाता है या पेशेंट को रेफर कर दिया जाता है दूसरे हॉस्पिटल्स में। और वहाँ भी गवर्नमेंट्स में ही करना है ना उन्होंने, तो गवर्नमेंट पे भी आगे उनका यही होता है जी स्लिप पे लिख दी मेडिसिन जाके बाहर स्टोर से ले लें। और इसके अलावा जो तलीमी निज़ाम है ज़िला कसूर के अंदर, पंजाब भर में जो वज़ीर आला पंजाब है मरियम नवाज़ और वज़ीर तलीम है राना सिकंदरियात, वो मुख्तलिफ जो पाकिस्तान के सूबे हैं उनमें जाके जो है वो होनहार तालब इल्म के हवाले से एक मुहिम चला रहे हैं। तो आपके ख्याल में ज़िला कसूर के अंदर इस तरह के प्रोग्राम मुनक्कद होने चाहिए? डेफिनेटली ज़िला कसूर में भी इस तरह के प्रोग्राम होने चाहिए। यहाँ पे इनको चाहिए यूनिवर्सिटी बनवाएं, यहाँ पे कॉलेजेस हों ताकि हमारे बच्चे यहाँ ही तालीम हासिल करें, ना कि वो दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जाएं, हॉस्टल्स वगैरह मेस वगैरह उनके एक्सपेंसिव से वो बचें, यहाँ घर पे ही रहें और यहाँ ही तालीम हासिल करें। तो अभी जो मौजूदा हुकूमत है आपके ख्याल में उसका जो फोकस है वो सबसे ज़्यादा किस चीज़ पे है और हुकूमत को किस चीज़ पे सबसे ज़्यादा फोकस करना चाहिए जिससे हमारी आवाम को फ़ायदा हो सके? हुकूमत का फोकस तो हमें तो यही नज़र आ रहा है कि जस्ट वो लाहौर पंजाब, जस्ट वो ग्रीनरी, जी हम अपने लाहौर को या पंजाब को या दूसरे डिस्ट्रिक्ट्स में प्रोग्राम को ही बढ़ाने में है, गरीब आवाम के लिए वो कुछ भी नहीं सोच रहे। अगर आप परसेंटेज देखें तो 2000 जो साबका हुकूमत है अगर हम उनसे इनका कंपैरिजन करें तो मुझे नहीं लगता कि वहाँ तक ये लोग गए हैं, बल्कि इन्होंने हमें और ही बहरान में फंसाया।
ابھی جو گھر کی ضروریات اشیاء ہے اس میں کون کون سی چیزوں میں جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے؟ سابقہ دور حکومت جو پی ٹی آئی کی رہی ہے اس کی نسبت اب تک جو گھر کی چیزیں ہیں اس میں کتنے فیصد اضافہ ہوا ہے، اور آپ کو گھر میں کن کن چیزوں میں مشکلات کا سامنا ہے جن کی قیمتیں بڑھی ہے، جو آپ چاہتے ہیں کہ یہ قیمتیں کم ہو جس سے عوام مستفید ہو سکیں اور جو گھر کا نظام ہے وہ خواتین بآسانی طریقے سے چلا سکیں؟ گھر کی بیسک چیزیں دیکھیں، گھی ہو گئی، چینی ہو گئی، جو بھی ضرورتیات زندگی، گیس ہو گئی، یہ سب چیزیں، اور ان کی قیمتیں اتنی ہی زیادہ ہو چکی ہیں کہ پچھلے مقابلے میں لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ اس سے بہتر ہے سابقہ حکومت ہی تھی، کم از کم ہم تھوڑا بہت کھا پی تو سکتے تھے، اب تو وہ بھی چیزیں پہنچ سے دور ہیں۔ چینی کی قیمت ہی لے لیں، گھی کی قیمت لے لیں کہ وہ ایک جو مزدور آدمی ہے، دہاڑی پیشہ آدمی ہے، وہ 1500 2000 اگر دہاڑی لے کے آئے گا تو وہ اس میں یہ ساری چیزیں لے کہ وہ دوائیاں لے، وہ کیا کرے؟ تو ابھی جو موجودہ حکومت ہے وہ دن بہ دن چیزیں تو بڑھا رہی ہے، تو عوام کی اور آپ کی جو توقعات ہیں، خیالات ہیں، وہ کس طرح کے ہیں اس موجودہ حکومت پہ کہ یہ عوام کو ریلیف دے سکے گی؟ دیکھیں ابھی تک تو 1 سال سے اوپر ہو گیا، انہوں نے کوئی بھی ریلیف نہیں دیا، لیکن ہماری ان سے ریکویسٹ یہ ہے، اپیل یہ ہے کہ کم از کم تھوڑا بہت سوچیں، آگے رمضان آ رہا ہے تو تھوڑا بہت قیمتوں میں کمی کی جائے تاکہ غریب عوام بھی سکون کے روزے ہی رکھ سکے۔ ہماری تو ان سے ریکویسٹ ہی ہے بس۔ ہر ملک کے اندر جب مقدس دن آتے ہیں، مقدس ماہ آتا ہے تو وہاں پہ ریلیف دیا جاتا ہے، عوام کو چیزیں دی جاتی ہے۔ ابھی آپ نے بات کر دیا، تو یہاں پہ اس کے اپوزٹ ہے، لوگ جو ہیں وہ ڈاکو بن جاتے ہیں، یہاں پہ ڈبل قیمتیں وصول کرتے ہیں اس مقدس مہینے کے اندر۔ تو کس طرح کا جو کریک ڈاؤن ہے وہ یہاں پہ ہونا چاہیے تاکہ جو ہر چیز کی قیمتیں ہیں وہ عوام کی جو قوت خرید ہے اس میں آ سکیں؟ دیکھیں یہاں پہ رمضان میں رمضان بازار لگا تو دیے جاتے ہیں ایک نام کے طور پہ، اور وہاں پہ بھی قیمتوں میں کوئی اتنی زیادہ کمی تو کی نہیں جاتی، 1-2 روپیہ دکان سے کم، اور وہاں پہ لائنیں اور رش اتنا ہوتا ہے کہ غریب عوام وہاں سے بھی لینے سے قاصر ہے۔ تو یہ چاہیے کہ عام نارمل شاپس پہ بھی ان کی قیمتوں میں کمی کی جائے، یہ ہماری حکومت کر سکتی ہے، ان کے لیے کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے۔ تو ضلع قصور کے اندر جو تعلیمی نظام ہے وہ کس حد تک بہتر ہے؟ اس کے علاوہ جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے وہ کس حد تک یہاں پہ نظام بہتر ہے، اور حکومت کو کیا کیا اقدامات کرنے کی یہاں پر ضرورت ہے؟ تعلیمی ادارے جیسے کہ ہمارے یہاں پہ اسکول ہیں براہ نام کے، اساتذہ اگر اسکول ہیں ٹھیک ہے، اساتذہ نہیں ہے، اساتذہ ہوں گے تو وہاں پہ بچے نہیں ہوں گے۔ بچے کیسے ہوں؟ کیونکہ بکس وغیرہ ہماری گورنمنٹس نے یہ تو کہا ہے نا کہ جس تعلیمی ادارے ہیں جو وہاں پہ فری چیزیں پرووائڈ کی جائیں گی، فری بکس پرووائڈ کی جائیں گی، جبکہ وہ نہ ہونے کے برابر۔ ایک بک اگر گورنمنٹ سیکٹر سے ملتی ہے 3 باہر سے لینی پڑتی ہیں، تو اس پہ بھی کوئی اتنا خاص نہیں ہے، ان کو عمل درآمد کرنا چاہیے۔ ایک تو ٹیچرز اتنے پرانے ٹیچرز ہو چکے ہیں کہ جن کو خود کچھ سمجھ نہیں آتا، انہوں نے ہماری آگے والی نسلیں کیا سنوارنی ہیں، تو اس چیز پہ بھی کوئی فوکس نہیں ہے ہماری گورنمنٹس کا، ہمارے بچوں کے فیوچر کو لے کے وہ کچھ بھی نہیں کر رہے۔ اور اگر ہم ہیلتھ کی طرف آتے ہیں تو ہیلتھ کا بھی صرف ان کو یہ ہے کہ ہم ہاسپٹلز خوبصورت، بلڈنگز خوبصورت چمکا لیں، چاہے عوام وہاں پہ مرتی ہی رہے۔ تو وہاں پہ یہ جو پیسے لگائے جا رہے ہیں، ہم عوام کے بلڈنگز بنائی جا رہی ہیں، تو ان پیسوں کو کس جگہ پہ خرچ کرنا چاہیے تاکہ جو عوام کو سہولت حاصل ہو سکے؟ ان پیسوں کو چاہیے کہ آپ گورنمنٹ اداروں میں میڈیسن پرووائڈ کریں، چھوٹے رورل ہیلتھ سینٹر جیسے BHU ہو گئے، RHU ہو گئے، یہاں پہ میڈیسنز پرووائڈ کی جائیں، یہاں پہ سرجری کا سسٹم سب سے پہلے ہو تاکہ یہ جو چھوٹے گاؤں والے ایریا ہیں ان کو ہاسپٹلز کے لیے، آپریشن کے لیے، اسپیشلی لاہور، قصور، بڑے سیکٹرز میں جو کہ وہ نہیں جا سکتے